अस्सलाम वालेकुम टू ऑल, दिस इज सना अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआ से मैं भी खैरियत के साथ हूँ। एक और डेली ब्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। जी हाँ नाज़रीन और हाज़रीन, सूरतुल कहफ कुरान पाक की बहुत खूबसूरत सूरत है और जुम्मे के दिन इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है पढ़ने की। जुम्मे के दिन सूरह कहफ को ज़रूर पढ़ लिया करें। सूरह कहफ एक बहुत खूबसूरत वाक़या है असहाबे कहफ का। अब ये क्या वाक़या था वो आज आपके सामने पेश करूँगी। बहुत से लोगों को इस चीज़ का तजस्सुस होता है कि ये क्या चीज़ है, क्या मामला है, क्या कौन सा वाक़या है, तो आज आपके सामने पेश करूँगी। इंशाअल्लाह ताला उसको गौर से तवज्जो से ज़रूर सुनिएगा। असहाबे कहफ के मुतालिक जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वही के आने के बाद आपको बताऊँगा। अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने वही के ज़रिए असहाबे कहफ के हालात से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह किया। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाक़या कुफ़ार को बताया। कुरान मजीद की सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने तफसील से ज़िक्र किया है, हम लोग पढ़ सकते हैं। ये वाक़या शहर रक़ीम में पेश आया था और यहाँ एक पहाड़ की बुलंद चोटी पर ये शहर आबाद था और यहाँ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने आकर सुकूनत इख्तियार की थी, जिसके बाद में एक कौम की शक्ल इख्तियार कर ली थी। हाल ही में इस इलाके की खुदाई का काम शुरू हुआ। अब मैं इसकी तफसील आपको बताती हूँ कि किस तरीके से ये वाक़या पेश आया। ये वाक़या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद का है। ईसाइयत का इब्तदाई दौर था। शहर रकीम के चंद नौजवान जिनकी रूहें नेक थी, बुत परस्ती और शिर्क से बेजार होकर अल्लाह की तौहीद पर ईमान ले आए कि वही एक पाक ज़ात है और इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है। इस वक्त के बादशाह उक़यानूस जो बड़ा जाबिर था, उसको जब पता चला कि चंद नौजवान अपने बाप दादा की मजहब बुत परस्ती को छोड़कर एक अल्लाह की इबादत करने लगे हैं, तो उसने उन जो नौजवानों को अपने दरबार में बुलाया। जब उनसे सवाल किए गए तो उन्होंने बड़ी जुर्रत और दलेरी से अल्लाह ताला के एक होने का, अल्लाह ताला की वहदानियत का ऐलान किया। बादशाह को उनकी रविश और गुफ्तगू का अंदाज बिल्कुल पसंद ना आया। बादशाह ने उनको चंद रोज़ की मोहलत दी कि तुम अपने अकीदे पर दोबारा सोचो और फिर दरबार में आकर बताओ कि अब तुम्हारी क्या राय है। दरबार से वापस आकर इन नौजवानों ने आपस में मशवरा किया कि अगर हमने बादशाह के सामने अल्लाह के एक होने का इकरार किया तो हमको तंग करेगा, तकलीफ़ें और सजाएं देगा। ये सोचकर वो खामोशी से शहर के करीब एक गार में छुप गए और कहा, ए अल्लाह ताला, मदद किससे मांगी उन्होंने? उसी अल्लाह से, उसी वाहदहू ला शरीक से जिन पर वो ईमान लेकर आ गए थे। हमारे परवरदिगार हमको अपने पास से रहमत का सामान अता फरमा और हमारे लिए इस काम में दोस्ती का सामान मुहैया कर दें। अल्लाह ताला ने उन पर नींद तारी कर दी। जी हाँ, नींद तारी कर दी और कई सौ साल नींद की हालत में वो सोते रहे। अल्लाह ताला के हुक्म से वो उस नींद में भी करवटें बदलते रहे। सुभान अल्लाह, ये थी अल्लाह ताला की कुदरत। सूरह कहफ रुकू नंबर 14 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो लोग चंद नौजवान थे जो अल्लाह पर ईमान लाए और हमने उनके ईमान में और तरक्की कर दी और हमने उनके दिल मजबूत कर दिए। और जब वो दिन में पुख्ता होकर कहने लगे कि हमारा रब तो वो है जो आसमानों और ज़मीन का रब है, हम तो उसको छोड़कर अब किसी की इबादत नहीं करेंगे। ऐसी सूरत में हमने बड़ी बेजा बात कही। ये जो हमारी कौम है, उन्होंने खुदा को छोड़कर और माबूद करार दे रखे हैं। ये लोग अपने माबूदों पर कोई खुली दलीलें क्यों नहीं लाते? तो इस शख्स ने ज़्यादा कौन गज़ब ढाने वाला होगा जो अल्लाह पर झूठी तोहमत लगाए देगा। जब तुम उन लोगों से अलहदा हो गए हो और उनके माबूदों से भी तुम अलग हो गए हो, तो फला गार में जाकर पनाह लो, तुम पर तुम्हारा रब उस काम में कामयाबी अता कर देगा। ये अल्लाह ताला ने उन नौजवानों को पैगाम मिला उन्हें। ये गार वसी गार था जिसमें ज़िंदगी के कायम रखने के सारे कुदरती ज़राए मौजूद थे। जी हाँ, पानी, हवा, सब कुछ मौजूद था। कुदरती वसाइल जो थे। एक तरफ गार का मुंह था, ताज़ा हवा के लिए गार में सुराख मौजूद थे। गार का रुख शुमालन जुनूबन था, जिससे सूरज के चढ़ते और गुरूब होने तक उन पर दिन की गर्मी और तपिश का कोई असर नहीं होता था। ताहम वहाँ की कैफियत ये थी कि ना तो इस गार में अंधेरा था और ना ज़्यादा रोशनी। इन हालात में ये नौजवान सुकून और आराम की नींद सोते रहे। गार के मुंह पर उनका वफादार साथी कुत्ता, जी हाँ, उनका कुत्ता भी उनके साथ हो गया था। ये 7 दोस्त थे और एक 8वां उनका अपना कुत्ता था। अगले पाँव फैलाए बाहर की जानिब मुंह किए बैठा था। कुरान मजीद में है कि यहाँ ऐसी कैफियत पैदा हो गई थी कि
اگر کوئی انسان غار کے اندر جھانکے تو اس پر خوف و ہراس کی حالت طاری ہو جائے، وہ خوف سے بھاگ کھڑا ہوا. مطلب وہاں کا جو ماحول تھا وہ ایسا تھا کہ یہاں کوئی بھی شخص موجود نہیں ہے، حالانکہ اندر 7 لوگ موجود تھے. بادشاہ کو معلوم ہوا کہ وہ غار کے اندر ہیں. اس نے حکم دیا کہ ایک مضبوط دیوار غار کے منہ پر تعمیر کر کے اس کو بند کر دیا جائے تاکہ وہ اس کے اندر ہی مر جائیں اور غار ان کی قبر بن جائے. یہی ان کی سزا ہے. حکومت کے جس آدمی کے ذمہ یہ کام سپرد ہوا وہ ایک نیک آدمی تھا. اس نے ان اصحاب کے نام اور پورا واقعہ رام کی تختی پر کندہ کرا کے تانبے کے صندوق میں دیوار کی بنیاد میں محفوظ کر دیا. سبحان اللہ. دیکھیں مطلب وہ بھی اللہ کا ایک نیک بندہ تھا اور سب کچھ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں نیکی ڈالی اور اس نے پھر کس طریقے سے یہ تمام کام کیے جو آگے جا کر اس کے کتنے کام آرامد ثابت ہوئے. کچھ عرصے بعد بادشاہ جو ظالم بادشاہ تھا اوقیانوس، اس کا ہلاک ہو گیا، وہ مر گیا. زمانہ گزرا، سلطنتیں بدلی، یہاں تک کہ ایک نیک بادشاہ فرما نوا ہوا. اس کا نام بیدروس تھا جس نے 68 سال حکومت کی. پھر ملک میں فرقہ بندی پیدا ہوئی اور بعض لوگ مرنے کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے اور قیامت آنے کے منکر ہو گئے. بادشاہ ایک تنہا مکان میں بند ہو گیا اور اس نے گریہ وزاری سے بارگاہ الہی میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا رب کوئی ایسی نشانی ظاہر فرما دے جس سے خلق کو مردوں کے اٹھنے اور قیامت کے آنے کا یقین حاصل ہو. مطلب وہ یہی امام مفصل امام مجمل کہ ہم ایمان لائے اللہ پر، قیامت کے دن پر، اور اس پر کہ ہر اچھی اور بری تقدیر اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے، اور موت کے بعد زندہ اٹھائے جانے پر. جی ہاں، یہاں وہی امام مفصل امام مجمل کا تذکرہ بھی آ جاتا ہے. اسی زمانے میں ایک شخص نے اپنی بکریوں کے لیے آرام کی جگہ حاصل کرنے کے واسطے اسی غار کو تجویز کیا. یہ بھی سب قدرت کی طرف سے ہو رہا تھا. اور دیوار گرا دی. دیوار گرنے کے بعد کچھ ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ گرانے والے بھاگ گئے. اصحاب کہف بحکم الہی، جی ہاں، جو اندر سو رہے تھے وہ 7 افراد، وہ فرحان و شاداں اٹھے، چہرے پر شگفتگی، زندگی کی تر و تازگی موجود. ایک نے دوسرے کو سلام کیا اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. سبحان اللہ. فارغ ہو کر اپنے ایک ساتھی تملیخہ نامی سے کہا کہ آپ جائیے اور بازار سے کچھ کھانے کے لیے لے آئیے. ظاہر ہے جب زندگی کی لہریں ان میں دوڑ اٹھی تو بھوک کا بھی احساس ہوا. یا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی صدیوں تک وہ سوتے رہے تھے، اللہ کے حکم سے ہی وہ اٹھے. اور پھر ظاہر ہے جب زندہ انسان ہوتا ہے تو اس کو بھوک بھی لگتی ہے، پیاس بھی لگتی ہے. ان کو بھوک لگی اور انہوں نے اپنے ایک ساتھی کو بھیجا کہ جاؤ بازار سے کھانا خرید کے لائیے، اور یہ خبر بھی لائیے کہ اوقیانوس کا ہم سے لوگوں کی نسبت کیا ارادہ ہے. مطلب وہ ابھی تک اس کو جو اوقیانوس جو تھا وہ ان کو تو ٹائم کا اندازہ ہی نہیں ہوا نا، تو وہ یہی سمجھتے رہے کہ ہم تو ابھی سوئے تھے اب اڑ گئے، تو اب ذرا باہر کے حالات معلوم کریں گے. جو ہمارا جابر ظالم بادشاہ ہے اس کا ارادہ کیا ہوا ہمارے لیے، کیونکہ ان کو لاسٹ والی اپنی بات یاد تھی کہ انہوں نے اس کو کچھ دن کی مہلت دی تھی بادشاہ اوقیانوس نے کہ جا کر کچھ اس بارے میں سوچ بچار کریں اور اپنے باپ دادا کے مذہب کو اختیار کریں. بہرحال وہ بازار جانے کے لیے شہر گیا اور شہر پناہ کے دروازے پر اسلامی علامت دیکھی. نئے نئے لوگ پائے، انہیں حضرت عیسیٰ کے نام کی قسم کھاتے سنا. تعجب ہوا کہ یہ کیا معاملہ ہے. کل تک تو کوئی شخص اپنا ایمان ظاہر